द पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड, लाशऊर की ताकत, बाय जोसेफ मर्फी। जोसेफ मर्फी का कहना है कि हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड या लाशऊर की ताकत से कनेक्ट होने की ज़रूरत है। किसी समंदर में एक तैरते हुए ग्लेशियर को इमेजिन करें। आप पानी के ऊपर इसके थोड़े से हिस्से को ही देख पाते हैं, जबकि इसका ज़्यादा हिस्सा पानी के नीचे छुपा हुआ होता है। यही बात हमारे ज़हन पर भी मुंतबिक होती है। शऊरी ज़हन वो हिस्सा है जिसके बारे में हम आगाह हैं, जो बहुत वाज़िया भी है। वो इस ग्लेशियर की टिप की तरह है, जबकि इसका अनदेखा हिस्सा हमारा सबकॉन्शियस माइंड यानी लाशऊरी हिस्सा है। हम अपने ज़हन के इस ना नज़र आने वाले हिस्से तक कैसे रसाई हासिल कर सकते हैं, यही बात हम 1960 में शाया हुई इस किताब से जानेंगे। हम जान सकेंगे कि हम अपने हिडन पोटेंशियल तक कैसे पहुंच सकते हैं और अपने अपने मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब में हमें ये भी पता चलेगा कि मोर्टेलिटी रेट्स को कम करने के लिए एक डॉक्टर ने कैसे सबकॉन्शियस माइंड का इस्तेमाल किया। आपको अपने घर के सेल हो जाने को क्यों विजुअलाइज करना चाहिए। आप जिस पोस्ट को लाइक नहीं करते उसको प्यार करना क्यों सीखना चाहिए। आइए जानते हैं। हमारा सबकॉन्शियस माइंड सजेशंस का आदी है, जिसे हम अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको याद तो होगा कि जब आपने बाइक को राइड करना सीखा था, इसके लिए आपको अपने इंटेंस माइंड, फोकस और अटेंशन की ज़रूरत थी। लेकिन कुछ दिनों के बाद आपके सबकॉन्शियस माइंड ने चीज़ों को याद रखना शुरू कर दिया और फिर जल्द ही बाइक चलाना आपके लिए एक ऑटोमेटिक और नेचुरल टास्क बन गया। ये मिसाल कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड के दरमियान वाज़िया फ़र्क करती है। इस तरह के नए एक्शंस हमारे लिए एक बेहतरीन आलायकार साबित हो सकते हैं। सबकॉन्शियस माइंड को जगाने के लिए हमें मुस्बत सोच दरकार है। किसी भी काम को सीखने और अपनी ज़ात पर यकीन से आप इसे जगा सकते हैं। एनरिको कैरूसो, इटालियन ओपेरा सिंगर की मिसाल लीजिए। 19वीं सदी के अवाखिर में उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स के मशहूर ओपेरा हाउसेस में परफॉर्म किया। हालांकि ये थ्रोट स्पैज्म यानी गले की ऐंठ का शिकार थे और गाने से पहले पसीने से भीग जाया करते थे। ऐसा उनके साथ क्यों होता था, आइए जानते हैं। इसकी वजह यह है कि उनका माइंड नेगेटिव थॉट्स से भरा हुआ था। इसलिए क्योंकि वो इमेजिन करते थे कि वो स्टेज पर हैं और क्राउड उन पर हंस रहा है या उनकी पुअर परफॉर्मेंस पर हूटिंग हो रही है। वो अपने स्मॉल मी या कॉन्शियस माइंड को अपने बिग मी यानी सब कॉन्शियस माइंड को इंटरफेयर ना करने के लिए कहते थे। इस मेडिटेटिव प्रैक्टिस को दोहराकर उन्होंने इवेंचुअली अपने सब कॉन्शियस माइंड को अपने डर को इग्नोर करने और अपने पावरफुल वॉइस बॉक्स के लिए ज़्यादा एनर्जी बचाने के लिए तैयार कर लिया था। दूसरे अल्फाज में सब कॉन्शियस माइंड बहुत पावरफुल है। आप इसे जो भी मशवरा देते हैं ये उसे फौरी कबूल करने की सलाहियत रखता है। मिसाल के तौर पर साइकोलॉजिस्ट ने काफ़ी एक्सपेरिमेंट किए हैं जिनमें एक सीजन्ड हिप्नोटिस्ट यानी आर्टिफिशियल स्लीपिंग स्टेट में काम करने वाले अपने स्टूडेंट्स को एक हिप्नोटिक मरहले से गुजारते हैं। उन्हें यकीन दिलाया जाता है कि वो बिल्ली हैं। स्टूडेंट्स बिल्ली की तरह ही रिएक्ट करते हैं। इस तरह के मशवरों को उनके सबकॉन्शियस माइंड एक्सेप्ट करते हैं और सच मानते हैं। हम एक और साइकोटिक सर्जन डॉक्टर जेम्स की मिसाल भी ले सकते हैं। साल 1843 से 1846 के बीच में उन्होंने एनेस्थीसिया, बेहोश कर देने वाली दवाई के डेवलपमेंट से पहले 400 से ज़्यादा ऑपरेशन किए। उनके प्रोसीजर का डेथ रेट बहुत कम था, सिर्फ 2 या 3%, और ये उनके मरीजों को हिप्नोटिकली सजेशन देने वाली टेक्निक की वजह से मुमकिन हुआ था। वो मरीजों को यकीन करने को कहते कि उन्हें कुछ नहीं होगा। ये हिप्नोटिक टूल उनके सबकॉन्शियस माइंड के लिए काफ़ी था और इसका असर उनके जिस्म पर भी पड़ता था। आप अपने ख्वाबों से आगाही के लिए मुस्बत सोच और विजुअलाइजेशन यानी तख़य्युल की ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं। 18वीं सदी में प्रीस्ट्स बीमारों को ये यकीन दिलाकर ठीक कर देते थे कि खुदा उन्हें ठीक कर देगा। ये तरीका अक्सर हैरानकुन साबित होता था, लेकिन ये कोई देवमालाई ताकत नहीं, बल्कि ये सबकॉन्शियस माइंड की ताकत है। इस बात को इस तरह से समझा जा सकता है कि मुस्बत सोच आपकी बीमारियों को दूर करने के लिए आपके सबकॉन्शियस माइंड को ताकत देती है। ऑथर के एक अजीज को ट्यूबरकुलोसिस
यानी टीबी हो गया था। उनके बेटे का उनको ठीक करने का मुसम्मम इरादा था। उसने अपने बाप से कहा कि उसने एक जाने माने सेंट से एक क्रॉस खरीदा है जिन्होंने हाल ही में यूरोप के एक हीलिंग श्राइन को विजिट किया है, जबकि हकीकत में ये सिर्फ एक लकड़ी का टुकड़ा था जो शायद उसने सड़क के किनारे से उठाया था। उन्होंने कहा कि इस क्रॉस को हाथ लगाकर बहुत से लोग सेहतयाब हो चुके हैं। उसके फादर ने क्रॉस को पकड़ा और दुआ करते हुए सो गए। अगली सुबह वो पूरी तरह से ठीक हो गए। उनका क्रॉस पर मुकम्मल ईमान कायम हो चुका था। ये देखते हुए उन्हें कभी किसी ने सच नहीं बताया, क्योंकि ऐन मुमकिन था कि उनका यकीन टूटने के बाद वो फिर से बीमार हो जाते। आप जिस चीज़ की ख्वाहिश करते हैं उसकी इमेजिनेशन या तख़य्युल हकीकत में आपको उस तक पहुंचा सकता है। यहाँ एक अच्छी मिसाल द चर्च ऑफ डिवाइन साइंस की तालीमात से मिलती है, जो कि इंतहाई मशहूर रेडियो शो था। इस शो के एक सेगमेंट में ऑथर ने मेंटल मूवी मेथड पर डिस्कशन किया था। इसमें उन्होंने लोगों को अपने घरों को सेल करने के प्रोसेस पर नसीहत की थी। इस मेथड में तब तक विजुअलाइजेशन का इस्तेमाल मेंटल इमेज बनाने और होल्ड करने का कहा जाता था जब तक कि सबकॉन्शियस माइंड इसे रियल नहीं बना देता। ऊपर दी गई मिसाल में घर बेचने वाले के लिए पहला मरहला ये एतमाद बनाना था कि उसने एक मुनासिब कीमत मुकर्रर की है। फिर एक और मरहले में इमेजिन करना था कि उस दिन को वो कैसे सेलिब्रेट करेगा जब उसका घर बिक जाएगा। जैसे ही वो इस इमेज को अपने जहन में उतार कर गौर करेगा, उसका सबकॉन्शियस माइंड उसे खरीदार से कनेक्ट कर देगा। इस प्रोसेस ने इतने अच्छे तरीके से काम किया कि कई सुनने वालों ने लेटर भेजकर बताया कि उनके घरों को सेल करने में उनको कितनी मदद मिली और उन्होंने ऑथर को दिल से शुक्रिया कहा। विजुअलाइजेशन और पैशन आपको आला नताइज फराहम कर सकते हैं। अब आप जान चुके हैं कि विजुअलाइजेशन कैसे आपके घर को सेल करने में आपकी मदद कर सकती है, लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत है। ये ताकतवर आला सबकॉन्शियस माइंड मजीद बहुत कुछ कर सकता है। ये दौलत को भी अट्रैक्ट यानी कशिश कर सकता है, और ऐसा करने के लिए आपको सबकॉन्शियस माइंड पर भरोसा करना पड़ेगा। एक ऑस्ट्रेलियन लड़के की कहानी ले लीजिए जिसने डॉक्टर और सर्जन बनने का ख्वाब देखा था। हालांकि इस ख्वाब को पूरा करने के लिए उसके पास ज्यादा पैसे नहीं थे। कई महीनों तक वो हर रात सोने से पहले दीवार पर अपने डिप्लोमा को इमेजिन करता था जिस पर उसका नाम लिखा था। एक डॉक्टर उस लड़के को जानता था। उसने इस लड़के में पोटेंशियल देखा और इसे इंस्ट्रूमेंट्स को स्टेरिलाइज करने के लिए ट्रेन किया और उसके मेडिकल स्कूल की ट्यूशन की पेमेंट भी की। आप सोच सकते हैं कि सबकॉन्शियस माइंड कितना स्ट्रांगली किसी की जिंदगी पर असरअंदाज हो सकता है। आपको ये भी जानना होगा कि आपका सबकॉन्शियस माइंड एक और तरीके से आपकी मदद कर सकता है। जलन, एहसासे कमतरी और इस तरह के मजीद मनफी ख्यालात को आपसे दूर कर सकता है, क्योंकि ये तमाम ख्यालात आपकी अच्छी सेहत के रास्ते में रुकावट बनती हैं। मिसाल के तौर पर किसी दूसरे शख्स के बड़े पेचेक को देखकर आपको जलन महसूस हो सकती है, लेकिन आप इस रिस्पॉन्स को इजीली हरा सकते हैं। इसका हल दूसरों से ज्यादा दौलत हासिल करने की ख्वाहिश है। ये आपका सबकॉन्शियस माइंड को इशारा होगा कि आप ज्यादा दौलत को डिजर्व करते हैं। अगर आप जलन महसूस करते हैं तो आप सिर्फ अपने खुद के पोटेंशियल को रोकते हैं। ऐसा कभी मत करें। पैशन के साथ विजुअलाइजेशन को जोड़कर आप बेशबहा फायदे उठा सकते हैं। मुसन्निफ एक जवान फार्मासिस्ट को जानते थे जो अपने काम से प्यार करता और अक्सर अपने खुद की फार्मेसी होने के ख्वाब देखता था। वो अपने माइंड को फोकस करके खुद को नुस्खे तकसीम करते हुए विजुअलाइज किया करता था, और एक दिन उसे एक मेजर फार्मेसी चेन स्टोर में एक नई जॉब मिली जहां उसने पैशन से काम किया। उसने हमेशा से यही इमेजिन किया था। आखिरकार वो मैनेजर बन गया और 4 साल बाद उसने अपनी फार्मेसी खोलने के लिए पैसे भी बचा लिए। अपने पैशन और विजुअलाइजेशन के सहारे वो इंडस्ट्री में अपना नाम पैदा करने लगा और एम्बिशंस को रियलाइज करने में कामयाब रहा। अपनी चॉइसेस को गाइड करने के लिए अपने सबकॉन्शियस माइंड का इस्तेमाल करें और इस तरह के पार्टनर को अट्रैक्ट करें जिसे आप चाहते हैं। क्या आप जानते हैं कि हम इंसान अपनी ज़िंदगी का 1/3 हिस्सा सोने में गुजारते हैं, लेकिन ये बेवजह नहीं है, बल्कि हमारे सोने के बाद हमारे जिस्म में बहुत सी तब्दीलियां रोनुमा होती हैं।
آپ کا جسم آپ کی توانائی کو ریسٹور کرتا ہے، آرگنز کو ہیل کرتا ہے اور نظام انہضام کو درست کرتا ہے۔ آرام کے دوران جب آپ کا جسم اتنا ایکٹیو نہیں ہوتا تو آپ کا سب کانشیس مائنڈ زیادہ متحرک ہوتا ہے اور آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے۔ حیران کن طور پر آپ کے سب کانشیس مائنڈ کی انٹیوٹیو پاورز آپ کو گائیڈ کرنے میں مدد کر سکتی ہیں۔ لاس اینجلس کی چرچ آف ڈیوائن سائنس ریڈیو شو کو سننے والوں میں سے ایک عورت کی مثال لیجئے۔ اسے نیو یارک سٹی میں جاب آفر کی گئی تھی۔ اس کی تنخواہ میں اضافہ متوقع تھا، لیکن وہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ آخرکار اس نے اپنے سب کانشیس مائنڈ پہ یقین کرتے ہوئے ہدایت طلب کی اور سوچا کہ اس کا جواب اسے نیند میں مل جائے گا۔ اگلی صبح اسے اسٹرانگ فیلنگ آئی کہ اسے جاب نہیں کرنی چاہیے۔ کچھ ماہ بعد اسے احساس ہوا کہ اس کا یہ فیصلہ درست تھا۔ جب اس کمپنی کو بینکرپسی کے لیے فائل کیا گیا، اس کے سب کانشیس مائنڈ نے صحیح فیصلے کی طرف اس کی رہنمائی کی۔ آپ کا سب کانشیس مائنڈ اور بھی بہت کچھ کر سکتا ہے۔ یہ آپ کے ڈریم پارٹنر کو سرچ کرنے میں بھی آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ آپ کو بس ان کوالٹیز پر فوکس کرنا ہے جو آپ اپنے ڈریم پارٹنر میں چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر آتھر ایک ٹیچر کو جانتے تھے جس کا 3 بار طلاق ہو چکا تھا۔ جو بھی آدمی اس کی زندگی میں آتے تھے سبھی بہت پیسو اور ویک تھے، جو اس کی ڈیزائرڈ کوالٹی کے ایک دم الٹ ہوتے تھے۔ ایسا کیوں ہوتا تھا؟ آئیے سنتے ہیں۔ اس عورت کی میسکلین ڈومیننٹ پرسنالٹی نے سب کانشیسلی سب مسو پارٹنرز کو اٹریکٹ کیا تھا، حالانکہ بعد میں ہر رات اس نے دماغی طور پر اپنے آئیڈیل شوہر کو ویژولائز کر کے یہ پیٹرن توڑ دیا تھا۔ اس نے ایک ڈاکٹر کے آفس میں ایک ریسیپشنسٹ کی جاب کی اور امیڈیٹلی اسے پتا چلا کہ وہ فزیشین ڈاکٹر جس کے انڈر وہ کام کر رہی تھی وہ بہت ہیلدی اور سکسیسفل ہے۔ اس نے ڈاکٹر کو اپنی طرف اٹریکٹ کیا، اپنے جسم اور میک اپ سے نہیں بلکہ اپنے سب کانشیس مائنڈ سے۔ وہ اس کو امیجن کر رہی تھی اور آخر وہی ہوا جو وہ چاہتی تھی۔ ان دونوں نے شادی کر لی اور ایک ساتھ خوشی سے اپنی زندگی جینے لگے۔ آپ خوشی کا انتخاب کر کے اپنی منفی سوچ کی گرفت کو کم کر سکتے ہیں جو آپ کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ ہم سب کسی گم شدہ چیز کے اچانک مل جانے کی خوشی کو جانتے ہیں، لیکن یہ ایک عارضی خوشی ہوتی ہے۔ آپ اپنی سوچ کو تبدیل کر کے خوشی کے مزید ذرائع سے واقفیت حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو خوشی کا خود انتخاب کرنا ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک سیلز مین نے آتھر سے گلہ کیا کہ اپنی اعلیٰ کارکردگی کے باوجود اسے اپنی کمپنی سے داد نہیں مل رہی۔ وہ سوچتا تھا کہ اس کا مینیجر اسے ناپسند کرتا ہے اور اس لیے اسے داد نہیں ملتی۔ اپنے باس کے لیے اس کا مائنڈ غصے سے بھرا ہوا تھا۔ آخرکار اس منفی سوچ نے اس کی کارکردگی کو متاثر کیا، حالانکہ وہ مثبت سوچ اپنانے کی طاقت بھی رکھتا تھا۔ وہ اپنے باس کے لیے صحت اور کامیابی کی خواہش کرنے لگا اور یہ ویژولائز کرنے لگا کہ اس کا مینیجر اسے مبارکباد دے رہا ہے، اسے دیکھ کر خوشی محسوس کر رہا ہے اور اسے ایک پیاری سی اسمائل دے رہا ہے۔ ایک دن اس کے باس نے اسے بلایا اور اسے پروموٹ کر دیا۔ یہاں یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ منفی سوچ بہت خطرناک ہے اور آپ کو ذہنی سکون کے حصول سے بھی روک سکتی ہے۔ آتھر کے ایک ایسوسیٹ کی مثال ہے جو روز رات کو 1 بجے تک کام کرتا تھا۔ اس نے اپنی بیگم اور 2 بیٹوں کو نظر انداز کر دیا تھا اور ہائی بلڈ پریشر کا مریض بن چکا تھا۔ پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ ایسا ورکوہولک کیوں تھا؟ اس لیے نہیں کہ وہ کام کے لیے پیشنیٹ تھا، بلکہ اس کی وجہ کچھ اور تھی۔ آئیے سنتے ہیں۔ آتھر نے جانا کہ وہ اپنے مرحوم بھائی کے ساتھ اپنا درست رویہ نہ رکھ پانے کی وجہ سے ایک گلٹ میں تھا۔ اس کی بھائی کی موت کئی سال پہلے ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی اس کی سوچ میں وہ زخم تازہ تھا۔ وہ مسلسل کام کر کے اور اپنی فیملی سے خود کو دور رکھ کر خود کو سزا دے رہا تھا۔ فائنلی اسے خود کو معاف کرنا پڑا۔ اس کے بعد وہ اپنی فیملی کے لیے وقت نکالنے اور ریگولر آورز میں ہی کام کرنے لگا۔ مثبت سوچ سے مشکلات کا سامنا کریں اور جوان رہیں۔ جب آپ ایک بچے تھے تو کیا آپ بیڈ کے نیچے چھپے مانسٹر سے ڈرتے تھے؟ کیونکہ بہت سے بچوں میں یہ ڈر عام پایا جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب آپ کی مدر لائٹ کو آن کرتی تھی تو آپ کو یہ جان کر کتنا ریلیف ملتا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ تو سچائی یہی ہے کہ ڈر ہمارے خود کے پیدا کردہ ہوتے ہیں اور انہیں مثبت سوچ سے تبدیل کرنے پر
ڈر کم ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو چند مشترکہ فیئرز، فیلئر اور پاور لیسنس جیسی چیزوں کو سمجھنا ہوگا۔ مسٹر جونز کی کہانی لے لیجئے، جو مہ نوشی کی عادت ترک نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ کئی بار ہفتوں تک نشے میں رہتے تھے۔ شراب کو چھوڑنے کے متواتر ڈر نے انہیں پاورلیس محسوس کروانا شروع کر دیا تھا۔ پھر سے فیل ہو جانے کے ڈر نے انہیں مزید کوشش سے روک دیا تھا۔ فائنلی اپنی فیملی کے یقین کو کھونے کے بعد ہی انہوں نے ان فیئرز کو فیس کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے آپ کو ایک ریلیکسڈ سٹیٹ میں رکھنے لگے اور امیجن کرنے لگے کہ ان کی بیٹی انہیں اس کے لیے پریز کر رہی ہے۔ ایک اور کامن ڈر بڑھاپے کا ہے، اور اس ڈر کے پیچھے تھاٹ پروسیس پر قابو پا کر اس ڈر کو آسانی سے مات دی جا سکتی ہے۔ ایک انسان تب بڑھاپا محسوس کرنے لگتا ہے جب وہ خواب دیکھنا بند کر دیتا ہے اور نئی سکلز کو سیکھنا بند کر دیتا ہے، جس کا مطلب ہے جوان رہنا۔ حقیقت میں فعال رہنا ہی جوانی ہے، اور بڑھاپے کا مطلب ہے کہ کوئی خواب نہ دیکھنا اور سستی میں رہنا۔ اس پروسیس کی وجہ سے وہ آرام آرام سے مہ نوشی سے دور ہو گئے اور آخرکار اپنی فیملی کے ساتھ پھر سے جڑ گئے۔ ایک اور ایگزیکٹو جو آتھر کے پاس رہتا تھا 65 سال کی عمر میں ریٹائر ہوا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد ڈرنے کی بجائے انہوں نے ریٹائرمنٹ کو ایک موقع کے طور پر دیکھا۔ انہوں نے ان ایکٹیویٹیز کو کرنے کا سوچا جو وہ ہمیشہ سے کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے فوٹوگرافی کی کلاسز لیں، دنیا کا سفر کیا اور آخرکار اسی موضوع پر ایک لیکچرر بن گئے۔ اس ہابی کے لیے ان کے لگاؤ نے ان کے سیکھنے کی چاہت کو برقرار رکھا، ان کے دل کو جوان رکھا اور ان کے ذہن کو یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ وہ ابھی بھی جوان ہیں۔ آتھر کے باپ نے 65 سال کی عمر میں فرینچ سیکھی اور 70 کی عمر تک اس کے اسپیشلسٹ بن گئے۔ اس کے بعد گیالک زبان کو سیکھنا شروع کیا اور 99 سال تک یعنی اپنی موت تک اس زبان کو پڑھاتے رہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ فائنل سمری میں ہم اس کتاب سے کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا سب کانشیس مائنڈ لگاتار کام کرتا ہے اور آپ اپنے خود کے فائدے کے لیے اس کی طاقت کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ڈومیننٹ فورس آپ کو آپ کی لائف میں کسی بھی چیز کو ٹیکل کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ یہ اس طریقے کو امپروو کرتی ہے جسے آپ ایموشنلی اور فزیکلی دونوں طرح سے محسوس کر سکتے ہیں۔ الٹیمیٹلی یہ پورا پروسیس آپ کی ویژولائزیشن اور منفی سوچ کے خاتمے پر منحصر ہے۔ دی پاور آف سب کانشیس مائنڈ بائی جوزف مرفی ایک عمدہ کتاب ہے جس کی کروڑوں کاپیز فروخت ہو چکی ہیں۔ اس کتاب کی سمری کو بار بار سنیں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ہمارا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ آپ ان تعلیمات سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔